अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रियाज अहमद मलिक और आप देख रहे हैं सहर न्यूज़। नाजरीन, हम कुछ दिनों के लिए यहाँ पे ना होने की वजह से अपना व्लॉग रिकॉर्ड ना कर सके। आज मैं वापस आया हूँ तो मैंने सोचा कि चलो सबसे पहले ये तो करें कि अपना व्लॉग तैयार करते हैं, आपको बताते हैं कि मैंने एक सफ़र किया, कहाँ तक गया, वहाँ के सियासी हालात क्या थे। और यहाँ पंजाब में तो हम हर रोज़ ही आपको बताते रहते हैं। मैंने यहाँ से सांगड़ और नवाब शाह का दौरा किया, वहाँ मैंने लोगों के से हालात पूछे। आपको मज़ीद तफ़सीलात बताऊँगा। लेकिन सबसे पहले आपसे गुज़ारिश है कि आपने मेरी इस वीडियो को मुकम्मल देखना है, शेयर करना है और लाइक करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट्स में आकर मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाज़ा करें। तो शुरू करते हैं अपने व्लॉग की स्टोरी। तो नाज़रीन, काफ़ी दिनों से मैं अपने मामू की वफ़ात के पार ज़िला सांगड़ गया हुआ था। वहाँ के हालात भी आपको कुछ व्यूज़ मैंने लिए थे। मेरी ख्वाहिश तो थी कि मैं सारा एक व्लॉग वहाँ तैयार करता, लेकिन मुझे इमरजेंसी में कहीं वापस आना पड़ गया और मैं वो आपको सब कुछ न दिखा सका जो मेरी ख्वाहिश थी। बहरहाल मैंने सोचा कि आपको कुछ व्यूज़ मैंने जो बनाए थे वो दिखा दूँगा और उसके साथ-साथ आपको वहाँ के सियासी हालात के बारे में भी बताऊँगा। मेरे मामू की फातखानी पे कुछ सियासी लोग आए हुए थे। मैंने वहाँ से कुछ लोगों की राय देखी। वहाँ बज़ाहिर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का डंका बज रहा था। मैं थोड़ा दूर तक गया, मैंने देखा कि मैं जहाँ भी गया वहाँ पीपल्स पार्टी के झंडे लहराते नज़र आए। लेकिन मैंने कुछ संजीदा लोगों से इसके बारे में पूछा, तो उन्होंने बताया कि ज़िला सांगड़ में जीडीए के जो उम्मीदवार हैं वो कामयाब हो जाएंगे, पीपल्स पार्टी की यहाँ कोई जगह नहीं है। कुछ अच्छी खासी बात पसंद भी आई उनकी। इसलिए नहीं कि वो पीपल्स पार्टी हार रही थी, इसलिए पसंद आई कि वो लोग थोड़े से संजीदा थे और उन्होंने बड़े संजीदा अंदाज में मुझे बताया। फिर मैं वहाँ से जब नवाब शाह आया तो मैंने नवाब शाह से जनाब आसफ अली जरदारी साहब के हलके में अवाम से पूछा, तो उन्होंने बताया कि जो गुज़श्ता इलेक्शन हुए थे उनमें भी जनाब आसफ अली जरदारी साहब हार चुके थे। वो कैसे जीत गए ये तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है और आप खुद ही समझ गए होंगे कि वो कैसे जीत गए। और हालिया हिसाब में जो आदमी उनके मद्दे मुकाबल खड़ा है वो उसको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हमायत भी हासिल है, पीटीआई की हमायत भी हासिल है और काफ़ी ज़्यादा वो रिंद एजाद का एक सरदार है। जे अगर फर्ज करो कि आसफ अली जरदारी वहां घपला नहीं करवाते या कुछ ऐसा काम नहीं कराते, इलेक्शन शफाफ होते हैं, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ, बड़ी मजे की बात है कि जनाब आसफ अली जरदारी अपने हलके से हार जाएंगे। ये बड़ी एक दिलचस्प बात है कि वहाँ जो कुछ मैंने देखा, मैंने पीपल्स पार्टी वालों से भी राय पूछी। खैर वो तो यही कहेंगे कि हम जीते हुए हैं, लेकिन जो मद्दे मुकाबल है उसके आदमियों की भी मैंने राय ली। तो मुझे तो कुछ दाल में काला काला लगा और मैं आपको ये हकीकत में बता रहा हूँ कि वो अपनी सीट हार जाएगा। उसके बाद उस रोज वहां शाजिया मरी और कुछ सियासी लोग आए हुए थे सांगड़ में। मैं सांगड़ की अभी बात कर रहा हूँ। तो दूसरी तरफ जमात इस्लामी वाले भी अच्छे खासे सरगर्म नजर आ रहे थे, जीडीए वाले भी ठीक ठाक अपनी मेहनत कर रहे हैं और कुछ मेरे रिश्तेदार भी जीडीए के ऊपर का वोट जीडीए और नीचे का पीपल्स पार्टी ये भी चला रहे हैं। और मैं दिलचस्प बात ये बता रहा हूँ कि वहाँ पीपल्स पार्टी की शाजिया मरी की शिकस्त मुझे बिल्कुल दीवार पे लिखी हुई मिली। आप यकीन करें कि उसकी कामयाबी सांगड़ से नामुमकिन मुझे नजर आई। जीडीए के उम्मीदवार जीतते नजर आए। अभी कल परसों वहाँ जीडीए के जो सरबराह हैं वो भी वहाँ आए हुए थे। संजोरों में उन्होंने कुछ अवाम से खिताब भी किया।
لیکن چونکہ میں واپس آ گیا، میں وہ خطاب کور نہیں کر سکا. میں کسی دوست سے وہ کوشش کروں گا کہ اگر وہ مجھے مل گیا تو میں وہ بھی آپ کو دکھا دوں گا. بہرحال یہ تو تھی ایک دلچسپ سٹوری. آپ نے یہ سنا ہوگا، میں اب دوسری سٹوری پہ آ رہا ہوں. آپ نے سنا ہوگا کہ گزشتہ کچھ عرصے سے ہر چیز اچھی خاصی بگڑ چکی ہے. اب میں آپ کو ذکر کرتا ہوں اپنے سفر کا. میں جب یہاں سے گیا تو میں پٹھان لوگوں کی گاڑی میں بیٹھ کے گیا، جو غالباً سوات سے آتی ہے. مجھے ابھی صحیح اندازہ نہیں ہے، لیکن میرا اندازہ ہے کہ وہ سوات سے آتی ہے. اس میں بیٹھ کے گیا تو یہاں سے میں 12 گھنٹے میں جناب کلر کہار سے بیٹھ کے وہاں اتر گیا. خیر وہ تو ایک ڈاکو تھا جس نے وہ سڑک بنا دی. اب میں الفاظ میں اسے یہ برا بھلا تو نہیں کہوں گا. یہ ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ اس سڑک پہ چل کے ہم 12 گھنٹے میں وہاں پہنچ گئے. جب میں واپس آ رہا تھا تو میں سکرنڈ میں کھڑا تھا، تو میں نے ایک دو لوگ پٹھان ہی تھے، ان سے بات کی کہ مجھے کلر کہار جانا ہے. تو انہوں نے صاف کہا کہ وہ اگر موٹر وے بند ہوئی تو آپ کو نہیں لے کے جا سکیں گے، آپ کو پنڈی میں اتار دیں گے، کرایہ یہی لیں گے. پیچھے آتے ہوئے ہماری ایک درینا سی گاڑی، امان کمپنی کی گاڑی آ گئی. تو میں نے سوچا کہ چلو یہ اپنے گاؤں میں اتار دے گی، اسی پہ بیٹھ جاتے ہیں. جناب میں اچھا خاصا آپ کو یہ بتاؤں، بڑے فخر سے بتاؤں کہ امان تو چونکہ ہم خود بھی ہیں، اس لیے امان کمپنی نے جو کچھ ہمارے ساتھ کیا، وہ وہاں سے خوشاب تک کرایہ اس نے بچھال کا چارج کیا ہوا تھا. وہاں سے کچھ میں آپ کو بتاؤں 30 گھنٹے سے زیادہ لگا کر وہ خوشاب پہنچا. اب یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ اس درمیان اس نے کیا کیا. یہ بھی مانا کہ رستے میں دھند تھی، یہ بھی میں نے مانا سب کچھ تھا. جب وہ خوشاب آیا تو وہاں اس کی گاڑی میں 3-4 افراد کلر کہار اور 2-3 افراد ایسے بھی تھے جنہوں نے راولپنڈی جانا تھا. ابھی دیکھ لو نا، امان ہے، امان کی مرضی ہے. وہ امان تو ضدی ہوتے ہیں، جیسے ان کی مرضی ہوتی ہے وہ کرتے ہیں. کرایہ پنڈی کا لیا ہوا ہے، ان کو پتہ نہیں کہاں اتاریں گے. ایسے ہی میرے ساتھ بھی انہوں نے کیا. رات کے ٹائم پہ مجھے للہ چوک کٹھا میں جنگل میں اتار کے، اور وہ جناب ہم تو جہلم جا رہے ہیں. اب دلچسپ ہے، ہم ان کے ساتھ وہ بہت تعاون بھی کرتے ہیں نا. وہ چکوال سے کراچی چلتے ہیں، ان کے اڈے ہیں ادھر، وہ کبھی پھنس جائیں تو ہم ان کی مدد بھی کرتے ہیں. لیکن ہمارے ساتھ جو کچھ مدد، ہماری مدد جو کچھ انہوں نے کی، میں وہ بتا رہا ہوں آپ کو. وہ ہمیں کٹھا چوک میں وہاں چھوڑ کے للہ چوک میں کٹھا، اور خود مڑ گیا اس سائڈ پہ. کرایہ اس نے بچال کا لیا ہوا تھا. پھر وہی بات آ گئی کہ امان ہے نا، امان جو کچھ مرضی ہے کر لے، اس کو کون پوچھنے والا ہے. میں نے صبح تھوڑا سا انتظامیہ سے رابطہ کیا، لیکن میرا خیال ہے انتظامیہ بھی کچھ امان ہی ہوگی. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے کوئی خاص ایکشن نہیں لیا. ایکشن لیا ہوتا تو کم از کم میرے تک اطلاع ضرور آ جاتی. تو میں اسی ولاگ کی وساطت سے انتظامیہ سے بھی اپیل کروں گا کہ ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی کریں جو من مانے کرائے بھی وصول کرتے ہیں اور سواریوں کو رستے میں بھی چھوڑ آتے ہیں. یہ تو تھی میری آپ بیتی. میں نے کسی کا وہ اس لیے نہیں ذکر کیا کہ پھر لوگ دوسرے دن وہ کہتے ہیں نہیں جی میں تو وہاں پہ وہ کچھ غلط فہمی میں ہو گیا ہوگا. چونکہ یہ میرے ساتھ بیتی ہے تو میں نے آپ کو بتا دیا، اور انتظامیہ سے اپیل بھی اسی حساب سے کر رہے ہیں. میرا ولاگ زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کریں تاکہ کم از کم یہ جو منہ زور لوگ ہیں ان کا کم از کم کلا کما تو ہو سکے، کم از کم ان کو تو کوئی پوچھ سکے. تو اب دوسرا، میں چونکہ اپنے علاقے میں آ گیا ہوں تو مجھے اس کا تذکرہ بھی کرنا میں لازمی سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی والے بڑا شور مچاتے ہیں کہ وہ ان کو ووٹ کوئی نہیں وہ کرنے دے رہا، کمپین کوئی نہیں کرنے دے رہا. بچھال کلان میں اپنے گاؤں کی جب میں آیا تو مجھے پتا چلا کہ یہاں ملک اختر شہباز کی قیادت میں سر عام ووٹ مانگے جا رہے ہیں. یہاں تو کوئی پولیس والا ہے، میرا گھر بھی پولیس کے محلے کے قریب ہے، لیکن کسی پولیس والے نے ان کو تو پوچھا نہیں. یہ وویلا صرف وہ مظلوم بننے کے لیے کر رہے ہیں، اس سے صاف نظر آ رہا ہے.
दूसरी जानब इलेक्शन नाफज स्कैम हो गए हैं, मुस्लिम लीग नून वालों का भी इलेक्शन नाफज स्कैम है। पीपल्स पार्टी का तो मुझे पता नहीं, मैं अभी गया नहीं, ना उन्होंने मुझसे राब्ता किया है कि उन्होंने कहीं बनाया है या नहीं। बहरहाल मलक तनवीर असलम का इलेक्शन ऑफिस यहाँ बना दिया गया है और वो लोग भी वोट मांग रहे हैं। मेरा ख्याल है कोई किसी के इलेक्शन कैंपेन में मुदाखलत करता हुआ मुझे तो नज़र आ नहीं रहा कि कोई किसी जगह किसी ने मुदाखलत की हो। आगे वोट देना है, अवाम ने देना है, ऊंट किस करवट बैठेगा ये तो आपको 8 फरवरी को ही पता चलेगा। बहरहाल आपको ये बता रहा हूँ कि मजलूम बनकर ये सारा अभी जो बात हम करते हैं, किसी के साथ फर्ज करो बात करते हैं, तो अगर वो पीटीआई का होगा तो वो कहेगा चोर है जी, चोर है, चोर है। नून लीग वाला होगा तो वो अपनी कहानी सुनाएगा। जितनी मर्जी है दलीलें खैर पीटीआई वालों के पास तो दलील होती ही कोई नहीं है ना, वो तो वो ही रोना रोएंगे कि हमारे साथ जुल्म हो रहा है, हमारे साथ जुल्म हो रहा है। ऐसी ही कुछ मुस्लिम लीग नून वाले भी करते हैं कि हमारे साथ ये जुल्म हुआ था, हमारे साथ ये जुल्म। चलो अल्लाह करे ये जुल्म वाली दास्तान भी ख़त्म हो जाए और 8 फरवरी के बाद कोई अच्छी सी हुकूमत आ जाए। इलेक्शन भी कैसे हों, शफाफ ही होने चाहिए, ताजाकारी कुछ बनती है, एतमाद वाली हुकूमत। आप भी दुआ करें, हम भी दुआ करते हैं, अल्लाह ताला इस मुल्क का हामी नासर हो। अल्लाह हाफिज।